جنت مسواهم واحشرهم مع النبي ولا يمين الطاهرين المعصومين رب صل على محمد وآل صلوات على محمد وآل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم جعلناهم أئمة يهدون بأمرنا صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اجازت ہے میں بیان دا آغاز کر دیا بہت بڑا اجتماع ہے کوئی پڑھن والا دی کمی قلت نہیں ہے دو ترے سالوں تو سارے عزیز طارق دا اصرار ہے جو ضرور آ کے مومنین کو پاس دے کر سنا تہاڈے شیعہ ممبران تے تہاڈے چوتھے امام دے فضائل گھٹ پڑے ہوئے نے مسائل زیادہ پڑے ہوئے چیلم دے مجالس ہیں اگر اجازت دیو تو آئی تو آپ کو چوتھے اللہ دے نائب دی شان میں سنا دوں میں مشکل جیہ موضوع منتخب کیتے اور وہ صرف اس واسطے کیتے کہ میری قوم دی ینگ جنریشن نوں اور بالخصوص بچن نوں چوتھے امام دے متعلق معلومات ہوئی لفظ لفظ تے توجہ جملے جملے تے غور کرنے میں آغاز 38 ہجری ہن محرم تو 1431 ہجری دا آغاز ہو چکا میں گل کر رہا ہوں صرف 38 ہجری دی 38 ہجری 15 جمادی الاول جمعرات دا روز کوفہ دا شہر علی دی حکومت چونکہ 36 ہجری تو 40 ہجری تک علی دی کوفہ شاہی ہے 38 ہجری 15 جمادی الاول جمعرات دا دن کوفہ دا شہر علی دا اقتدار خلافت الہی اور ربانیت جلوے حسین دا گھر ملک ایران بی بی شاہر بانو دی جھولیش اس گھر دا لوچا علی ظاہر ہوئے مطلب تہاڈے نعرے تو میں یقین کر گیا بھی تساں بس ہوں چونکہ پہ گئے وہ سننا ہے مگر طبیعت کوئی نہیں تھوڑی چکا میں کہیں دے امام تے طنز نہیں کر رہا جیڑا جیڑا امام ہے وہ کو سلام میں تا دعا کرتا ہر کوئی مرے ہی اپنے امام نال اٹھے ہی اپنے امام نال تے راہوے ہی اٹھائیں گی تھا امام ہوئے ایک گل میں پوری ذمہ داری نال بیٹھا تھا کائنات دے امام ہیں
सिर्फ दुआदा इमाम ऐसा इमाम है जिंदा नाम किसी जगह ते लाओ ते लवण वाले को शर्मिंदगी महसूस नहीं। बड़े सियाने लोग हो, मैं तक चौथे इमाम का लकब सुनाना ते तुहाडा ज़ौक सवाद देखना चाहना भाई तुसा लफ्ज़ा को कितना पसंद कर दे और तक पता लग दे। 38 हिजरी 15 जमादी लबन जुमरात दे दिन कूफा दा शहर अली दी हुकूमत हुसैन दा वेड़ा शहर बानो दी झोली सुबह दा वक्त आदम आले आबाज आए हुए कोई नहीं उलझ गया बशरियत दा आदम हव्वा दा शौहर है आले आबाद आदम सज्जाद है हव्वा दा शौहर आदम ना होंदा आज बशर नजर ना आंदा सज्जाद ना होंदा आज कायनात च कोई सैयद नजर ना नहीं ना तवज्जो सारे आपा हुसैन दी दस्तार इमामत दवारस को उतरदा है दस्तार इमामत दवारस हुसैन दा बेटा और अक्सर लोग समझते हैं कि साथे सारे इमाम दी आमद मदीने हुई ना ना चौथे इमाम दी आमद मदीने नहीं किते हुणे तुम्हारे से बेटा दादे दी शायरी है जी दादे दी खिलाफत और ज़हनी हुकुमरानी है जी शरीयत ने कुछ बच्चों के हकूक वालिदैन दे ज़िम्मे लाए लाइन बे मां बाप तालीम अच्छी दे दे तरबियत अच्छी करे नानो नफका कसवा चंगा दे दे तवज्जो नहीं फरमाई सारे जो पहला हक के बच्चों दा मां बाप थे जो मां बाप बच्चे दा नाम अच्छा मुंतखब करे बहादुरां दा हम नाम बनावे मैदान दे मर्दां दा हम नाम बना मैं सखियां दे नाम ते नाम रखे ने और कुरान दी कसम है जेड़े बच्चों दा नाम कमजोर हो सी ना वो कयामत आले दी अल्लाह दी बारगाह शिकायत करे सी के माले गलती मां बाप दी ही ताने असा जले दे रहे तवज्जो नहीं फरमाई मेरे सारा कोई जुर्म है तवज्जो है बुजदिला दे नाम ते सारा नाम रखा है लोग मजाक करें दे हैं बखीला दे नाम ते सारा नाम रखा है तवज्जो है और मैं दे को रुसिया कोई दिन सकला है कोई कानून दस जिन दे मुताबिक असा बच्चा दे नाम रखे करो अली वालो आज दे दौर है तुसा अपने बच्चा दे ऐसे नाम रखो जो नाम दसन दे बाद इमाम दसन दी जरूरत ही ना तबीयत थोड़ी मचलाओ जाके ते दूजा जुमले सुन हुसैन दे बाप के एक ऐसा काम की है जिसकी मिसाल पहले नहीं मिलती उसे कोई नबी ये काम कहीं रसूल काम नहीं की हत्ता कि हुसैन दे नानी ये काम नहीं की हुसैन दे बाबे ये काम नहीं की हुसैन दे बड़े भाई हसन ये काम नहीं की ओए हुसैन को जेड़े रुख ते पहलू ते ज़ाविये तू देखो हुसैन मुमताज नजर आ हुसैन मुनफरद नजर आ हुसैन यकता नजर आ हुसैन फरीदे दाह नजर आ हुन सवाल करो सकलेन हुसैन को केड़ा काम कीता
आदम के कितने पुत्र हैं? सारे के नाम वखरे वखरे। नूह के कितने पुत्र हैं? सारे के नाम वखरे वखरे। याकूब के 11 पुत्र हैं? सारे के नाम अलग अलग। तुहाडे रसूल के 4 पुत्र हैं, तैयब तारे कासिम इब्राहिम। बैठे हो चले गए हो काफी सारे पुत्र नाम वखरे वखरे। कायनात च हुसैन वखरा कम ये कीते, सारे पुत्रां दा एक नाम रखा साली। नहीं नहीं नहीं, वो पहली दफा तुम देखो, सारियां बेटियां दा एक नाम रखा सा। बोलो तो सही ना क्या? केड़ा केड़ा? फातिमा। पुत्र सारा दा नाम अली, धीयां सारियां दा नाम फातिमा। पहचान वास्ते कोई ज़ैनुल आबिदीन, पहचान वास्ते कोई अकबर, कोई असगर, कोई मोहसिन, कोई अब्दुल्ला। इवें थियां च कोई फातिमा कुबरा, कोई फातिमा मुस्ता जुबैदा, कोई फातिमा सुगरा, कोई सकीना, कोई रुकैया। ना असली सारे पुत्रां दा अली, सारियां धियां दा फातिमा। ओए हुसैन सारी औलाद दा। और यकीन करा रे, दुश्मन तेरे चौथे इमाम तो पूछे, सजाद हर कोई नाम पुत्रां दे बदल बदल के रख दे। तू आदे बाबे तुसा सारे भाइयों का नाम अली क्यों रखे? सजाद फरमाते ओ सुन, तू आदे कोल पांच भाइयों का बर्दाश्त नहीं होता। मेरा बाबा हुसैन आदा अल्लाह मैं तू 1000 बेटा देवे तो सारा का नाम अली रखे। सारियां बेटियां का नाम बोलो। हुसैन को नाम की कमी है? बोलो। नऊज़ु बिल्लाह, हुसैन के इल्म में कमी है? ओए अल्लाह के इल्म का वधार है। मुद्दई सरूनी का पुत्र है, कायनात आलम के मस्जूद और महबूद का नाम है हुसैन। नाम सारा का अली क्यों रखा? नाम सारियां बेटियां का फातिमा क्यों रखा? कायनात आलम च दसस ओ दुनिया वालो, नाम तो और भी चंगे होसन, मगर मैं हुसैन सारे पुत्रां दा नाम अली रख के सारियां बेटियां दा नाम फातिमा रख के ऐलान कीती वेंदा। मर्दां वास्ते अली तू चंगा नाम कोई नहीं, औरतां वास्ते फातिमा तू चंगा। मेरे ख्याल हूँ बस कर दे, तो तंग कर रहे हैं। बस एक रिवायत सुन लो और मैं फिर दोनों मसाद सुनावा। चौथे इमाम दा कदा जहूर हुए? बोलो किथे? मदीने? मक्के? तवज्जो है कैंदी शाही जो इक्तदार है? बोलो अली सिर्फ कूफा दा बादशाह? जमीन और जमन दा शहंशाह, अर्श फर्श का बादशाह है, मशरक व मगरब का बादशाह है। ते अली दा ओ पोतरा आए जेड़ा नाम च ही अली, काम च ही अली। पता वे मुबारक देवन कौन कौन आए? अली को पोतरे दी मुबारक देवन कौन कौन आए? ते कितना रश था उन्हें मुबारक देने वाला। चु एक फर्द में तो को दसेंगा, बस इसे मियार के सोचाए जो और कौन कौन आया हो। ते हीरे बड़ा वादा यही की था सुन, और निंद्रे ची अली अली दिया तस्वीर पर से। कुछ बंदा को निंद्रे च बोलन की आदत होंदी है ना? जी जी। ते मैडा वादा है जो एक गाल सुन गई थी, वो निंद्रे ची और कई गाल ना करे सी। तवज्जो है, उन मैं दसा हूं फर्द मुबारक।
रश्वत है। नौकरा के या अली पोतरे द पिंघा घरू चवा के मेहमान खाने दे रखो। अली ने उच्ची छा बनवाई बैत शरफ है चु नौकरा पर्दा करवा के सज्जाद दे झूला बहरा झूले के नाल अली अपनी मसनद लवाई सज्जू हसन को बुलाया सब हुसैन को बुलाया मोहम्मद हनफिया ते अब्बास को कस्तवारी जीवती है जियारत करने वाला नहीं है तुसा सफा बना हुई है और चौथे इमाम के फलाइल बैठा पढ़ना तवज्जो भाई आदम आले आबाद शान बैठा पढ़ना सफा लगी है हद से निगाह तक कूफे का एक बंदा आदे पे इसे मुबारकियां ने रश मैं एक अजनबी आदमी बैठे कौन बोलो ओपरा तुसा के आदे अजनबी वखरा कोई नमा किसी और इलाके का बंदा कूफे का बंदा आदे पे इसका लिबास ही वखरे खतो खाली वखरे ते लगता ही नहीं है जो ये बंदा कोई पहले जमाने दे आज दा बोलो सारे आज दा की ये आदे पे पहले उस मसनत के जलवा फगन अली दा सलाम की हसन हुसैन दा अब्बास के मोहम्मद अनफिया तो इजाजत की दी है ते सब कुछ आ खड़े जो अपनी बारी के सज्जाद की जियारत कर कूफे का बंदा आदे मैं को अपनी जियारत भूल गई मैं ना कहे भाई ये आदमी मैं पहली दफा देख रहे हैं ये हिकल्ला हो सी के मैं पूछना जो कौन ये दे इतने तक ये अपनी बारी के सज्जाद के झूले ते पहुंचे चोक ते हाथ रख के ते आखा बच्चा मेरा सलाम बोल जी अस्सलाम अलैका अय्युहत तिफ्लु सईद सईद बच्चा मेरा सलाम कूफे का बंदा आदे भाई इस आदमी का सज्जाद को बच्चा सजना सज्जाद करवट बदली ते कोई इयो दिया लफ्ज आखा जो बच्चे सजण वाले आदमी दे चेहरे ते शर्मिंदगी में महसूस अगू कोई सज्जाद लफ्ज आखना चाहते हैं जो अली जल्दी नाल मसला छोड़िए पोतरे दे मुंह ते क्या दिन बेटा बस कर मेहमान है बैठा जेड़े तुम्हारे शिया आलम जाकर नहीं करें दे इन्हें दाद दाह को बनने बैठा तवज्जो है मेहनत की कदर तक ही करो खुदा रहा ताकि हौसला इफ़्ज़ाई थी इल्ला साहब ऐसी नहीं मेहनत कोई नहीं हजारा ना मैं जो मैं सियाल को तू आए हैं फिर भी कोई गल बात नहीं ऐना मजमा आवे अक्कर किबला साहब पढ़ते हो मन अली अली ने छत ना लगा होवे ते नारे हैदरी मौला जिंदगी करे मैं तो आपको ईमान और अकीदे दी हिदायत है मैं तुम्हारे बच्चों का अकीदा बचा रही वहाबियत तो बचा रही तकसीर तो बचा रही तुम्हारे अंदर का मवानी मजबूत कर रहे हैं तवज्जो भाई तवज्जो बेटा बस कर पराने मेहमान है काफी है कूफे का बंदा थे मेरी हैरानगी पहले तू बच गई जिंदगी भर तो कुल लुत्फ से सच्चा तो ही तुम लेगा कूफे का आदमी आदे जी मैं आखे मैं उन्हें अपनी कतार छोड़ता हूं इसका इंतजार करता ये निकलेगा ते गली च इकल्ला कोई समय जो बोलता है तवज्जो भाई ये निकले कूफी पीछू टूट गए चौथी पंजवी गली च इस आदमी कदम की आहट महसूस की थी रुक गए भाई कोई मेरे नाल काम नहीं ਇਹ ਤੇ ਜੇ ਕੰਮ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਲਿਬਾਸ ਹੀ ਉਪਰੇ ਤੇ ਲਹਿਜਾ ਵੀ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਆਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਸਾਬ ਸਾਬ ਚੌਥੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਬਣਾਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਭਾਈ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਦੋਤਾ ਮੈਂ ਕੋ ਦੱਸ ਤੂੰ ਸਾ ਕੌਣ ਹੋ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ
यादव कूफी भाई मैं को पहचान, मैं आज दा आदमी नहीं, मैं हजारा साल पहले दा। ते मैं को आम बंदा न समझे, मैं खिजर नबिया। मुलाकात हो अच्छा भाई, पानिया के डिप्टी तुसा कर दे हो। पानिया के पानी के ना पानिया केड़े नबी की डिप्टी ओ भाई रोजाना तो दस दे खाजा खिजर की डिप्टी है पानिया के पानी के ना पानिया के जिथा जिथा पानी उथाई उथाई खिजर। कोई समंदर है, कोई दरिया है, कोई नदी है, कोई नाला है, कोई नए, कोई कुए है, कोई टोए है, कोई टोब है, जिथा ही पानी है उथा डिप्टी खिजर दी चौखे खिजर है। कोई नहीं सुन दे बैठे और कितने खिजर है देख के डिप्टी रहता है हर पानी से। मैं को समझ ना आई मुल्ला दी खिजर एक वजूद नाल कायनात दे हर पानी का डिप्टी देवे तो मौलाना राजी है। जे खिजर दा सरदार अली इक्को रोजा चाहली मोमिन कोल खोले जा मौलवी को मरोर क्यों थी वे सुनदे आस्ते भाई खिजर नबी है ते पानी ते मौकल मामूर है। अच्छा चाहते सच की मुलाकात हो गई तवज्जो भाई अच्छा खिजर हो तुसा हाँ मैं खिजर हाँ कूफे दाद भी आते भाई हुन अगली गल ही दस ये सलाम जो की कई पीघे दी चोक नप के ते तैं केड़ी गल की थी है जड़ी सजात को चंगी नहीं लगी ते उन्ना अगू के आखे जो अलिया चुप करवाए मैं तकरीर कर छोड़िए बस हूं अगर जुमला नतीजे वाला सुनो थक के तो मैं अपने को महफूज रखना बात का नहीं ताजे हो सो तो तुम्हारी नजर करे मेरी पानी से डिप्टी लाई। मैं एक दिन अल्लाह ने आखा तेरी हर मखलूक जमात नाल नमाज पढ़ती है, मैं इकल्ला होना जमात के सवाब तो मारूंगा। तवज्जो है तवज्जो भाई, मालिक कोई इमाम भेज जेड़े हमें को पानी से जिथा खड़ो मैं जमात करा। देखो ना फिका दी किताबा पढ़ के देखो हदीस किताबा आई मैं मसाजिद को पूछो महीना नमाज पढ़ो हिकल ली घर च वखरी बुरादा एक नमाज पढ़ो जमात महीने दी वखरी नल जमात अल एक दा सवाब दिया है। खिजरा दे मैं अल्लाह को आके मालिक मैं जमात दे सवाब तू महरूम हूं कोई इमाम है जिथा मैं जिंदगी ते खड़ा हुआ मैं को आके नमाज पढ़ा। मालिक इमाम ऐसा हो गए मैं को दसना ना पोवे जो आज मैं मशरिका ते कल मैं मगरिब हो सा मैं को टाइम टेबल ना देवना पोवे जिथा मैं खड़ा हुआ सजना दसना ही ना पोवे जाहिर होवे मैं को नमाज पढ़ा। अल्लाह फरमाया इंतजार कर तेरी दुआ कबूल है।
اج ظہر دی نماز تے کوئی امام آ پڑھے جتے راتے میں سارے دی سجے کھبے دے رہے ہیں ایویں نماز ظہر دا ٹائم ہوئے اچانک پانی دیاں لہراں تے اک نورانی نوجوان ظاہر چہرے تے نقاب ہے تے نقاب وچ نور لائٹا مار رہا خضر اذانی کاما تک میں تے کوئی نماز پڑھے خضر دے کوفے دا بھائی میں تے کوئی دساں ہزاراں سال او امام آندا میں کو نماز پڑھا کے غائب تھی ویندا ہر روز میں جڑتا ہوں جو میں پوچھاں کون ہو کتھوں آدے ہو تہاڈا نام تے تعارف کیا ہے مگر روب اتنا ہوندا چاہو جلال اتنا ہوندا جو پوچھن دی جرات نہیں تھی آج اسے امام میں کو صبح دی نماز پڑھائیے تے ایویں پو پھٹی ہے کائنات وچ اعلان تے دنیا والو جشن مناؤ اللہ دا چوتھا نام سجاد کوفے آ گئے تے میں آیا سجاد دی آمد دی مبارک تے زیارت میں پیگے تے ہاتھ رکھ کے آکھے بچہ میرا سلام ہو گئی سجاد کروٹ بدل کیا دن او خضر نبی نہ جانن والے تے میں کو بچہ آکھن کم از کم تو تے میں کو بار نہ ہزاراں سال پہلے جڑا امام تے کو پانیاں تے جماعت کرن دا رے پہچان میں سجاد دا لیکن ملا مار نارا کوئی نہیں سجاد نام چی علی کام چی علی تھوڑی کوئی ناراضگی ہے انہوں نے جو جواب اس نے اتفاق تا لوگ مثال ہے نعرہ تکبیر میں میں پہلی دفعہ کتاب پڑھا تو کم از کم دو مہینے لطف گندا رہا یقین کرائے بس میرا اندازہ یہ ہے بھائی روپئے مجمے چوں اٹھ نہ کو سمجھا سی کوشش کرو چا توجہ تے ممکن ہے میں تہاڈے متعلق غلط سوچا ہو ثابت کرو چا بھائی نہیں بھی اساں سارا کو سمجھ آئیے ہن سناواں میں جملہ چوتھے انشاءاللہ توجہ بھائی اور قرآن کی قسم میں معراج بھی چوتھے امام دا نام کیا ہے بولو علی پہلے امام دا نام علی سجاد نام چی علی
काम जेड़ी बरजस्ता गोई ते हाजिर जवाबी ते शगुफ्ता बयानी अली ये चाहिए उहा सज्जाद चाहिए नहीं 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 अली अलैहि सलाम अपनी जिंदगी विच दुनिया को त्रै तलाकां दित्तियां हैं हजरत अली अलैहि सलाम ने दुनिया को बोलो त्रै तलाकां दित्तियां त्रै तलाकां दा के माना बेखुन बाप बंद रजू हमेशा वास्ते और ये दुनिया एक तुआदा इमाम है जे दुनिया को हमेशा वास्ते तलाक दे यानी कायनात दे इमाम दुनियादार हो सकते हैं अली दुनियादार नहीं हो सकते शेर साहिब दीन अली का दुनिया नार बोलो जी एक त्वादे इमाम का इम्तियाज है दुनिया को त्राय तलाक कह दी जी फरमाया निकल जा मेरे दुश्मन के घर वाली बस वो ते कुछ ज्यादा पसंद करते हैं हाके में शाम दे वेड़े दुनिया अली ते को हमेशा वास्ते आजाद कर दी तलाक दे दी थी तवज्जो भाई दुनिया को कई तरह तलाक दी थी मौला अमीर अलैहि सलाम चौथी सरकार दे जुमले गलत के न कैद हो के चौथी सरकार के नले शाम आए ना दुनिया औरत दी शक्ल बन के जेवरा नाल बन के सज के संवर के दुल्हन बन के नौ उरूस कुड़ी बन के चौथे इमाम दे सामने आई अब ये सच्चाद मैं आई खड़ी हूं बेनियाजी नाल फरमाए दे दुनिया है ना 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 तुसा लुत्फी नहीं कीता दुनिया को त्राय तलाका कहीं नहीं थी मौला अमीर ने सज्जाद कहंदा पोतर है बोलो अली दा कहंदा खून पोतर है कहंदा वारिस है अली दा कहदे कड़ियां बेड़ियां भुल्ले जामियां शाम आए दुनिया औरत दी शक्ल बन के औरत दे शक्ल च मुजस्सम हो के दुल्हन बन के सज्जाद दे सामने आई है फरमाए दे दुनिया है हां दुनिया कीवें आई मैं इस वास्ते आई हूं दुल्हन की शक्ल अगर तू मैं को कबूल करे मैं तेरी कायदा रुख तकली सारे खत्म करेगा रुख बदल के आदन ओए दुनिया निकल जा गैर को धोखा दे तेरे को नहीं पता जो दादे दी मुतलका नाल पोतरे दा निकाह हराम है दुश्मन को धोखा दे तुम्हारे दादे दी मुतलका है तुम्हारे दादे दी आजाद कर दें दादे दी मुतलका मां बाप बाप दादे दी मुतलका नाल पुत्र पोतरे दा निकाह नहीं हो सकता तवज्जो है यानी सज्जाद दस है जी मेरे दादा दुनिया को पसंद नहीं मैं भी पसंद नहीं 57 साल तो आदे चौथे इमाम दी उम्र कितनी 57 जहरी उम्र ये देविच बशर दिखते हैं असली ना इन्हें दिया असल हकीकत पता मेरे पियो आदम को नहीं सक रहे इनको लोग केड़ी के हाँ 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 गिन कराए 2 दादे अली नाल गुजारे 10 चाचे हसन नाल गुजारे अगले 10 बाबे हुसैन नाल गुजारे ते जेड़े ले हुसैन दीन छोड़िए सज्जाद की उम्र 22-23 साल
دیکھا میں کتنا تو پوری تاریخ ہی سنا دیتی ہے بیان ہی سمجھ لو تے پیو دی شہادت دے بعد 35-40 سال دنیا تے رہے ہیں میرے سر تے قرآن رکھ رہا رات رو اتنا لمبا ٹائم تو کوئی پانی نہیں رو سکتا سچا پانی نو نہیں بولو جی قرآن دی قسم میں پڑھنا لکھ فضائل پڑھے حسین دی ماں اسے لے راضی ہوتی ہے جنہ ذاکر غریب دی غربت بیان کر پانی رو نہیں پر بارہ امام چ دو امام جڑے خون رونے ایک چوتھا امام دو جب بارہواں امام چوتھا 40 سال رونے بارہواں ہونی رت روندا بیٹھا آئیو میرا کربلا دا تسا دادا آئیو میرا امت دا مہمان دادا ایک عالم ہے انسا جا مذہب دے علامہ باہ بہانی انہاں عمل کیتا تے بارہواں امام نال ملاقات ہوئی مولا فرمایا کیوں ملنے میں کو آدھے سے سن دیا سے جو تسا مدت تو رت بدے رو دے بارہواں میں کو دس جو تیرے رت رومن دی وچھا کیا دادیاں دے وطن چھوڑن دار ماں کیا حسین دی پیاس دار ماں کیا غازی دے بادو رت روئے دے اکبر دی برچی کھان دی حالے مادے میرے سوال کرنا باہم امام دی رت بد گئی ہے فرمائے دین عالم یہ دے دکھ بیان کیتے دی یہ سارے میں کو ہن رات میں اون ویلے رونا جدا میں کو یاد آن دینا جو 18 پھراواں دی بھیڑ آئی علی دی دھی آئی جعفر تیار دی نو آئی تے کربلا تو کوفہ تے کوفہ تو شام 40 شہر چا دی آئی راش و بات دی آئے تو آنے نبی دی دی یقین کر رہے اس لئے بہو رت رونے سجاد یہ لئے شام دی قید چو آزاد ہو کے نانے دے شہر دے بہو پہنچی ہے نا کہ پوچھا سجاد یہ کیڑا شہر بس میں مجلس پڑھ چھوڑی ہے بس دو چار رنجو آگئے ہیں اتنے بھئی آمان جن کافی سچا یہ کیڑا شہر کتنے عرصے بعد ولی ہے بولو زیادہ تو زیادہ 2 سال زیادہ تو زیادہ 2 سال پوچھا سچا دے کیڑا شہر ہے پر میں نے پوپی جی پستیاں بیائیاں ہوں دے اپنا پیٹا کاری بول دیا نہیں بول دیا کہ مدینہ سینڈ دا پیکا بھی ہے سابرا بھی ہے جیا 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 پوپی اماں دعا مان سجاد مرونی پہچان یہ مدینہ ہے مدینہ سارا تو پہلے نانے دی قبر تے آئی نانے دی قبر تو ماں دی قبر تے آئی ماں دی قبر تے ہی کمی کی تے تھی علی کیڑا چادر چو ہی کمیر کٹا سی ماں دی قبر تے بچھایا آدھی اممہ سنیانے تیرے حسین دے چولا کیا اممہ تیرے دکھے پاسے دی قسم ہے چولے چھ زخم تھوڑے حسین دے بدن دے زخم دے قبر دی آئی حسن میں بل آئی جیندی حسن دی قبر کلو ہو کے نا پھر آپ حسین دے گھر آئی پیکے گھر آئی ساورے نا پیکے گھر 17 دی میری سین پیکے گھر رہی روزانہ سین دیاں دھیاں ماں کو ملانا میں نا صبح دیاں کھڑے نا مغرب دیاں آدھا نا ملو انہیں نا بچیاں کو سلام دا جواب دیں دیئے مگر پیار نہیں کریں دیئے 17 میں دیں جو چھوٹی بچی دی برداشت مکی ہے نا
मां दी छोली चा बैठिए निकिया निकिया बैठ मां दे गल च पा के मुंह नाल मुंह ला के आदी अम्मा मैनू देख मैं तेरी निकी थी अम्मा तेरे बगैर ना घर चंगा लगता ना खाने चंगे लगते हैं ना वतन चंगा लगता अम्मा ये सच है जो अब्बास दे बाजू कलम होए अम्मा ये सच है जो अकबर को बरछी लगी है उन सवाल करो थी छोलिए चाहिए माँ चोखी देर प्यार की न मुंह चुमस न चोटियां चुमस बीबी थी को छोलिए चुचा के मिट्टी जी बलाए करबला तो मुंह करके दिए हुसैन कौन भेंट दे राजी ने बच्चिया माँ के सामने आ खड़ी अम्मा सतारा ने ईसा को प्यार दे भी कीता आज असा आप छोलिए बैठिया है सब उठा क्यों छोड़े प्यार तक करे बीबी आदि मेरी धीं प्यार के दिल मैं नहीं है मगर तुम्हारी माँ की बहुत बड़ी मजबूरी है बच्चिया सजे खबर इठे अम्मा ये कोई कूफ है अम्मा ये कोई शाम है इतना कोई कातिल खड़े ये तो अपना घर है तो सादा शहर है बीबी आदि मेरी बहुत बड़ी मजबूरी है बच्चिया की गहरी आलिया सैन आदि सामने देखो ना धोपते असगर की माँ दे मत मेरी झोली चिथियां बाह में रुबाब को असगर याद आ मेरी झोलिए को कुबांदा देख के प्यार करेंदा देख के मत अस करते सकीना यार रब की कसम है रोंदियां मन बच्चियां दे चेहरे ते मौत दी जर्दी जनाबे अब्दुल्ला ने ठीक हां ना लाके दे खैरे बाबा सतार मनी प्यार दी उम्मीद ते वेंदी है अम्मा हर रोज सलाम दा जवाब दे के टोल छुड़े आज झोलिए च बैठिए ते चुम्मा ने उठा के दे छोड़ दे मेरी झोली मत अस कर मां दी तकलीफ मत बाबा मिन्नत ला सारी माँ को सारे घर सारे एक घंटे वास्ते लगी आवे सब कुछ हो लिए भला के यो को जाके थोड़ी माँ जी दी है मैं पूरा ते कसम है अब्दुल्ला पैगाम भेजे चाचे जाई ही घंटे वास्ते मेरे घर आ मेरी थियां मरण वाली ने ई हो टाइम आ फारस का पैगाम मिला बीबी आदि सीधा तैयारी कर मैं सावरे घर वगने सीधा ती अली दी थी तैयारी की थी सज्जाद इठे ते रात बद गई है थी अली दी बहंदी हुई वाला ये सज्जाद ते को पसंद नहीं जो मैं सावरे घर वगने बीमार आदे नम्मा कायनात च नजर मार पेके जितने गरीब हो मैं थियां को खाली नहीं छोड़े इसे दरवाजे चु मैदे दान ते को 18 बिरा चु रहते हैं कई पा तो चाचा हसन होता कई पा तो बाबा हुसैन होता कई पा तो चाचा अब्बास होता आज मैं को करबला लुट पै गई है मैं ते को खाली हाथ की में छोड़ा शाबाश शाबाश जियो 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 सिवाय नाम के नहीं मैं छोड़ गया बदले आखी थी अली दी देख के खर्रे चूं फिजा को ना लाके सागरे बेड़े छाई इस तो बड़ा मसाज नहीं हो सकता बस मैं समेट दी है सारी मजले से आई हसरत ना सावरा वेड़ा डिठा आके सिंहन च मिट्टी के बह गई है कमरन च नहीं गई हालत के लिए कै वेले शोवर दे कमरे का दरवाजा दे कै वेले धियां दे कमरे का दरवाजा दे कै वेले पुत्रां दे कमरे जेड़े सैयद बैठे मैं को माफी दिवाए मेरी पढ़ाई को तेको पता लग गया उसे जो मैं बगैर किताब दे रिवायत करानी पड़ी ते जिगर काबू करा है सादात जेड़े बैठे हो माफी मांग के मैं अक्सम फिकरा चंद मिनट गुजरे है हसरत नाल बेड़े ते कमरे देते जो अचानक जनाबे अब्दुल्ला बीबी दे शौहर आए अपने कमरे चु बाहर आए वेड़े च इच्छा ने बीबी को बैठा होया इहो जे रंग च वली है जो शोहर पहचान नहीं जनाबे अब्दुल्ला अपनी धर्म सौजा को पहचान नहीं सका फौरन जनाबे अब्दुल्ला कंठ एक ही में हर इज्जतदार कहीं गैर महरम औरत उड़े थे ना जो फौरन चेहरा तो दे कंठ चटे थे शोहर तक कंठ कर रहा बहत्तर दी मौत भूल गए इन्हें आसमान तो देख के आ गए मेरे अल्लाह अजा कोई बिया इम्तिहान ही रहा
میں نے اللہ زمین پھٹ گئی ہویا میں مر گئی ہوا خالی اپنا چاچے دا پوتر چوا میں ایک سال کتابت کلے دا رہا کیا وجہ ہو سی جو دو سال بعد ولی تے شوہر نہ پہچانی وجہ کیا ہو سی میں کو دو وجہ نظر آئی ایک وجہ نظر آئی یہڑا لباس پا کے ٹری آئی دو سال بعد ولی بدن تے ہو دھپاں تے بہ بہ لباس کا رنگ بدل گیا دوجی وجہ یہ نظر آئی شام جڑے قید خانے وچ رہی ہوں دی چھت تو آئی ہے جناب عبداللہ دھیاں کو حقن ماری ہے جلدی آؤ تو آجا بابا نراؤ دے بچیاں بابے دا لے جا سنے کمرہ چھوڑ کے باہر آئے پیوں دا لے جا دے کیا دیل بابا کیوں نراؤ دی جناب عبداللہ فرمائے دل آج تو آنی ماں آسی میرے گھاروں میں تو آنی شکایت کرے سا نکے دیکھیا تو بن گیا دیل بابا سادے کو لکیری غلطی ہوئی ہے جناب عبداللہ فرمائے دل اچھا بھی رجا بھائی ساتھ ہجری آئی آگر آتے لے تو آنی ماں تین پچامن پوری ہے تو آپ آخائے میں نے دیاں میرے بعد میرے دروازے تے کسے سوالی کوئی انتظار نہیں کرا بچیاں دیل بابا تیری قسم میں کوئی سوالی انتظار نہیں کیتا عبداللہ فرمائے دل سامنے دیکھو مٹی کے کوئی سوالن بیٹھی میرے دروازے تے کسے سائل کو انتظار نہیں کرم بچیاں دن بابا رات کو سائل آئے خیرات دیتی دے فرمائے دن میری نگاہ نہ دے کو سامنے مٹی تے کوئی سائل بیٹھی جیندہ پرانا لباس ہے کہیں ویلے میرا دروازہ دے دی کہیں ویلے تو آدھے ویران کا دروازہ میرا پڑھنا سوک ہے تیرا سننا سوک ہے بولن تو پہلے بچیاں زمین تے جھان پہیان آدھے بابا دعا مانگے دیاں مار گئی موت نہیں منگی میں حسین